बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक लड़की जिसकी उम्र 6 साल थी, उसे बचपन से ही कहानियां पढ़ने और कहानियां लिखने का शौक था। 6 साल की उम्र में ही उसने कहानियां लिखना शुरू कर दी। उसकी जिंदगी गुजरती रही। एक ऐसा मोड़ आया कि जिंदगी में उसको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन वो उन मुश्किलात से घबराई नहीं। अचानक ही एक सफर के दौरान उसके जहन में एक कहानी आई। उसने सोचा कि मैं ऐसी कहानी लिखूं जिसमें बुराई को शिकस्त हो और दुनिया के अंदर मोहब्बत, दोस्ती, कुर्बानी और बहादुरी की ताकत हो और दुनिया सुकून से जिंदगी गुजार सके। और लिखने के बाद उसका यह ख्याल था कि इसे हर पब्लिशर शाया करने की कोशिश करेगा, लेकिन जब वो उस कहानी को लेकर पब्लिशर्स के पास गई तो किसी भी पब्लिशर ने उसको छापने से की हामी नहीं भरी। जितने मशहूर पब्लिशर्स थे उन सब ने ये सोचकर उस कहानी को छापने से इनकार कर दिया कि इस कहानी को कौन खरीदेगा, इस किताब को कौन खरीदेगा, क्योंकि इसमें तो कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे कोई लोग शौक से पढ़ें। लेकिन उसने हिम्मत ना हारी और वो अपनी इस कोशिश में लगी रही। बिलाखिर एक अननोन किस्म के पब्लिशर, जो कि कोई ज्यादा मशहूर नहीं थे, उन्होंने इसकी किताब को छापने की हामी भर ली। इस किताब की मुसन्निफा का नाम जॉनी कैथलीन रोलिंग था, जिसे आमतौर पर J.K. रोलिंग के नाम से जाना जाता है, और उस किताब का नाम हैरी पॉटर था। हैरी पॉटर छपने के बाद दुनिया की सबसे ज्यादा बिकने वाली किताबों के अंदर शुमार होने लगी, और थोड़े ही वक्त के बाद उस किताब का चर्चा पूरी दुनिया में फैल गया। उसके अंदर उस मुसन्निफा की जो मेहनत थी, जो कोशिश थी, और जो उसका हिम्मत के साथ हौसला न हारना था, वो उस किताब की शोहरत का एक सबब बन गया। इस कहानी का मतलब यह है कि जिंदगी के अंदर जब हम हौसला नहीं हारते, अपने काम से काम रखते हैं, अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, तो फिर जिंदगी हमें एक दफा कामयाबी से जरूर सरफराज करती है। हम अपने मुआशरे के अंदर देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो बड़े पुरसुकून जिंदगी गुजार रहे होते हैं, इत्मीनान के साथ उनकी जिंदगी गुजर रही होती है, खुशी और सुकून उनकी जिंदगी का हिस्सा होते हैं, लेकिन अचानक ही उनकी ये खुशियां मांद पड़ना शुरू हो जाती हैं। उनका ये सुकून जो है वो बेसकूनी में तब्दील होना शुरू हो जाता है। उसकी एक वजह ये होती है कि जब वो अपना मुकाबला किसी दूसरे के साथ करना शुरू कर देते हैं, जब वो देखते हैं कि मेरे साथ वाले का तो बहुत बड़ा घर है, मेरा छोटा घर है, जब वो ये महसूस करते हैं कि मेरे एक जानने वाले के पास तो बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, जबकि मेरे पास गाड़ी नहीं है, मेरे पास तो मोटरसाइकिल है, जब वो ये महसूस करते हैं कि एक मेरे साथ के जो लोग हैं उनके पास तो बहुत ज्यादा दौलत है, बहुत ज्यादा पैसा है, मेरे पास उनसे कम है, तो ये जो दूसरों के साथ मुकाबला है, ये इंसान की जिंदगी के अंदर बेसकूनी पैदा कर देता है, और इंसान का जो इत्मीनान है उसको छीन लेता है। इंसान की जो खुशी है उसको परेशानी और गमी में तब्दील कर देता है। जब इंसान अपना मुकाबला दूसरों के साथ करके कोशिश करता है उसी जैसा बनने की, लेकिन वो देखता है कि जब वो उस मुकाम को पहुंच जाता है तो अगला उससे भी आगे जा चुका होता है, लिहाजा आप उसको अचीव नहीं कर सकते। जब आप किसी के साथ मुकाबला करके अपने आप का अपना सुकून बर्बाद कर देते हैं, आपकी जिंदगी के अंदर सुकून खत्म हो जाता है,
آپ کی خوشی ختم ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیے، جب آپ اپنا مقابلہ دوسروں کے ساتھ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ کی خوشیاں مان پڑ جاتی ہیں، آپ کا سکون بے اطمینانی میں تبدیل ہو جاتا ہے اور آپ زندگی کے اندر بہت زیادہ پریشان رہنے لگتے ہیں۔ اپنا مقابلہ اپنے ساتھ کیجئے، اپنے اندر ایک غور کیجئے کہ کیا چیزیں کل آپ کے پاس نہیں تھیں، آج اللہ نے آپ کو وہ چیزیں عطا کر دی ہیں۔ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ جیسے اور بہت سارے لوگوں کے پاس نہیں ہیں لیکن آپ کو اللہ نے دی ہیں۔ اپنا مقابلہ اپنے سے نیچے والے لوگوں کے ساتھ کیجئے، اپنے سے اوپر والے لوگوں کے ساتھ مت کیجئے۔ جب آپ اپنا مقابلہ اپنے سے نیچے والے لوگوں کے ساتھ کریں گے تو آپ کو ایک اطمینان میسر ہوگا، آپ کو سکون میسر ہوگا۔ لیکن جب آپ اپنا مقابلہ اپنے سے بڑوں کے ساتھ کریں گے تو آپ کبھی زندگی میں سکون نہیں پائیں گے، آپ کی خوشی بھی غم میں تبدیل ہو جائے گی۔ آپ یہ سوچئے اور خیال کیجئے کہ آپ کل سے کتنے بہتر ہوئے ہیں، آپ نے اپنے آپ کو کتنا بہتر بنایا ہے۔ ہم ہمیشہ دوسروں کی ایک تصویر کے رخ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہمیں یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ اگر اس دوسرے کے پاس دولت ہے تو کیا اس کے پاس سکون بھی ہے؟ اگر اس کے پاس بہت بڑی گاڑیاں ہیں تو کیا اس کو سکون کی نیند بھی آتی ہے؟ کیا اس کے پاس بہت بڑے گھر ہیں تو کیا اس گھر کے اندر رہنے والے جو لوگ ہیں، جو چھوٹے بچے ہیں، کیا اس کے پاس وہ بچوں کی جو نعمت ہے اس کو اللہ نے دی ہے؟ جبکہ اس کے مقابلے میں آپ کو بہت ساری نعمتوں سے اللہ تعالیٰ نے نوازا ہوتا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے بچوں کی نعمت سے نوازا ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے سکون کی نعمت سے نوازا ہے۔ آپ سکون کی نیند سوتے ہو سکتا ہے وہ سکون کی نیند ہی نہ سو سکتا ہو۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے صحت سے نوازا ہے، ہو سکتا ہے جس کے پاس بہت بڑا گھر ہے اس کے پاس اس کی صحت ہی ٹھیک نہ ہو، وہ دوائیں کھا کر سوتا ہو۔ تو لہٰذا اپنا مقابلہ دوسرے کے ساتھ کرنے سے پہلے یہ سوچ لیجئے کہ آپ کے پاس بھی بہت ساری اللہ کی دی ہوئی نعمتیں موجود ہیں، آپ ان کی قدر کیجئے، ان کا شکر ادا کیجئے اللہ کی ذات کے ساتھ، ان نعمتوں کو پہچانیے اور اپنے کل کو، اپنے آج کو کل سے بہتر بنانے کی کوشش کیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ ہلاک ہو گیا وہ شخص جس کا آج اس کے کل سے بہتر نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کل کے مقابلے میں اس نے آج ترقی کی ہے کہ نہیں کی ہے۔ اس ترقی کا مطلب یہ اس نے اپنے آپ کو کتنا بہتر بنایا ہے، اپنی زندگی کے اندر کتنی اچھائیاں پیدا کر لی ہیں، کتنی اس نے کل کی نسبت آج زیادہ نیکیاں اپنی زندگی کے اندر سمیٹ لی ہیں۔ تو اپنے آپ کو اپنے ساتھ مقابلہ کرنا سیکھنے کی کوشش کیجئے اور یہ کوشش کیجئے کہ آپ نے اپنے آج کو کل سے بہتر بنانا ہے۔ آپ کی زندگی کے اندر سکون لوٹ آئے گا، آپ کی خوشیاں لوٹ آئیں گی اور آپ زندگی میں اپنی اطمینان کی زندگی جئیں گے۔ لیکن جب آپ نے مقابلہ دوسروں کے ساتھ شروع کر دیا تو پھر آپ زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے اور آپ کے حوصلے یقیناً پست ہو جائیں گے، آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔